सिंध और पंजाब हुकूमतों में कशीदगी, सदर की तलबी पर वफाकी वजीर दाखिला की कराची आमद। कराची पहुंचने के बाद वजीर दाखिला की सिंध के वज़रा से मुलाकात हुई। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सिंध के वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार के घर जाकर इनकी वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत की। इस मौका पर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन भी मौजूद थे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मरहुमा की मग़फ़िरत, दर्जाती बुलंदी और लवाहिकीन के लिए सब्र की दुआ की। याद रहे कि सिंध और पंजाब हुकूमत के दरमियान होने वाली कशीदगी खत्म करवाने के लिए सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को फौरी तौर पर तलब किया। ज़राए अवान सदर के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को टेलीफोन करके सिंध और पंजाब के दरमियान चलने वाली कशीदगी पर तबादला ख्याल किया। इससे कबल सेनेट में खिताब करते हुए वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा था कि सदर आसिफ अली जरदारी बुजुर्ग सियासतदान है, वो सुलह जोई का किरदार अदा करेंगे। इनका कहना था कि वो पीपल्स पार्टी को मना लेंगे, ओपोजिशन को ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान के वकील के ट्रायल कोर्ट को तोशाखाना 2 का फैसला सुनाने से रोकने की सदा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस राजा इनाम अमीन मिनहास ने इमरान खान और बुशरा बीबी को तोशाखाना 2 केस में बरीयत की दरखास्तों पर समाअत की, जिस दौरान वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने दलाइल दिए। सलमान सफदर ने कहा कि तोशाखाना 2 केस अब इख्तितामी मराहिल में है। हमने बरीयत की दरखास्त गुज़िश्ता साल दायर की थी। केस में इनामुल्लाह शाह और सुहेब अब्बासी मुल्जिमान में हैं और गवाह भी हैं। सलमान सफदर ने कहा कि साइफर केस के साथ ही मेरे मौक्कल को तोशाखाना 1 केस में सजा सुनाई जाती है। जो जज साहब सजा देते हैं वो 342 का बयान कलम बंद करने का मौका भी नहीं देते। जिस दिन ये चार्ज फ्रेम हुआ, दूसरा चार्ज इनके सामने पड़ा था। इस मौका पर जस्टिस इनाम अमीन मिनहास ने इस्तफसार किया कि केस में तो इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल भी है ना। इस पर सलमान सफदर ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जानिब से जमानत के फैसले का हवाला देते हुए कहा कि सारा मामला इसमें लिखा हुआ है। जस्टिस मियां गुल ने इसी केस में दोनों मुल्जिमान को जमानत दी थी। बाद अदालत ने केस की समाअत मुलतवी करते हुए कहा कि आइंदा तारीख समाअत के बाद में बताई जाएगी। समंदरी तूफान शक्ति कराची से कितने फासले पर है? महकमे मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान शक्ति इस वक्त कराची से तकरीबन 960 किलोमीटर जनूब मगरिब में है। तूफान आइंदा 6 घंटों में मजीद कमजोर होने का इम्कान है। अगले 12 घंटों में हवा का कम दबाव बनने का इम्कान मौजूद है, जबकि माहिगिरों को अगले 12 घंटों तक गहरे समंदर में न जाने की हदायत कर दी गई है। हवा की रफ्तार 70 किलोमीटर फी घंटा तक रिकॉर्ड की गई। आइंदा 6 घंटों में हवाएं 45 से 65 किलोमीटर फी घंटा तक कम हो सकती हैं। समुद्री तूफान शक्ति के बायस क्वेटा मट्टी के तूफान की लपेट में आ गए, जिसके बायस हद निगाह भी कम हो गई। समुद्री तूफान शक्ति के असरात बलूचिस्तान तक पहुँच गए हैं। पीसीबी ने सीजन 2025-26 के लिए मैच ऑफिशियल्स का ऐलान कर दिया। पीसीबी के सीजन 2025-26 के लिए इंटरनेशनल पैनल में मैच रेफरी अली नकवी, जबकि एम्पायर आसिफ याकूब, फैसल अफरीदी, राशिद रियाज और सलीमा इम्तियाज शामिल हैं। पीसीबी के एलीट पैनल ऑफिशियल्स में मजमूई तौर पर 18 एम्पायर्स और 10 मैच रेफरीज को शामिल किया गया है, जबकि एम्पायर्स की कारकर्दगी को बारीकी से जांचने के लिए सप्लीमेंट्री पैनल को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिसमें सप्लीमेंट्री पैनल 1 में 14 जबकि सप्लीमेंट्री पैनल 2 में 24 एम्पायर्स शामिल हैं। इसी तरह मैच रेफरीज के सप्लीमेंट्री पैनल में 10 रेफरीज को शामिल किया गया है, जबकि पीसीबी मर्जिंग पैनल में मुल्क भर से 40 एम्पायर्स को शामिल किया गया है। यहाँ काबिल जिक्र बात यह है कि ये मैच ऑफिशियल्स पैनल में 13 खवातीन एम्पायर्स को भी शामिल किया गया है, जिनमें नुमाया नाम सलीमा इम्तियाज का है। पीसीबी के मुताबिक नए पैनल्स की तश्कील का मकसद मुल्क भर में एम्पायरिंग और मैच रेफरीज की कारकर्दगी बेहतर बनाना है। नेशनल गेम्स के लिए सिंध की मर्द और खवातीन हॉकी टीम के सिलेक्शन ट्रायल्स के लिए शेड्यूल का ऐलान कर दिया। सिंध के तमाम रीजनल हेडक्वार्टर्स पर इब्तदाई ट्रायल्स मुनक्किद किए जाएंगे। न्यूज़ 92 HG के रिपोर्टर इम्तियाज नरेजा के मुताबिक सिंध हॉकी एसोसिएशन के सदर बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की मंजूरी से सिंध हॉकी एसोसिएशन के सेक्रेटरी अकबर अली कायम खानी ने महकमा खेल सिंध और सिंध ओलंपिक एसोसिएशन की हिदायत पर सिंध के तमाम सेंटर्स पर 9 अक्टूबर को बैक वक्त मर्द और खवातीन की हॉकी टीमों की सिलेक्शन के सिलसिले में ट्रायल्स मुनक्किद किए जाएंगे। सिंध के तमाम रीजनल हेडक्वार्टर्स पर इब्तदाई ट्रायल्स मुकम्मल करने के बाद फाइनल सिलेक्शन ट्रायल 11 अक्टूबर तक खवातीन के लिए और मर्दों की टीम के लिए मौका 12 अक्टूबर को KHA स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कराची में ट्रायल। अहमद गारमेंट्स क्लॉथ हाउस कचहरी रोड खानपुर पर कल शाम गई लिफ्टिंग में एक नौजवान की मौत का वाकया पेश आया, जिसका मुकदमा दरख्वास्त मुद्दई की थाना सिटी खानपुर में दर्ज हो चुका है। मकतूल के वारसान में शामिल 2 फूल से बच्चे हसूल इंसाफ की आवाज़ उठाए आज प्रेस क्लब पहुंचे। पुलिस इंतजामिया और मुतल्लिका दीगर इंक्वायरी अफसरान से शहर खानपुर और इलाका भर की आवाम की मुतबाना दरख्वास्त है कि जिस दुकान या मकाम पर यह वाक़या पेश आया उस मुकाम पर और शहर के चारों तरफ में भी कैमरे लगाए हैं। इन कैमरों की मदद से असल मुल्ज़मान तक पहुंचा जाए ताकि कसूरवार को इबरतनाक सजा मिले और अपने घटिया अंजाम तक पहुंचे। इलाके भर की आवाम इस वाक़े की गैर जानिबदाराना
اور میرٹ پر انصاف کی طلبگار ہے۔ کانپور میں نوجوان الیکٹریشین محمد زاہد کے مبینہ قتل کیس میں پولیس کی غفلت کے باعث کیس کے 4 ملزمان نے عبوری ضمانتیں حاصل کر لی۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ مقتول محمد زاہد کی لاش 2 گھنٹے تک لفٹ میں پھنسی رہی۔ نجی شاپنگ مال انتظامیہ نے ریسکیو اداروں کو بروقت کارروائی کرنے دی۔ مقتول زاہد 3 بچوں کا باپ کیس میں نامزد نجی شاپنگ مال کا مالک بیرون ملک فرار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی پی او رحیم یار خان سے انصاف کی اپیل۔ ضلع ملیر کے مضبوط امیدوار ریاض احمد بھٹی نے سندھ بار کونسل کے الیکشن کا پہلا مرحلہ کامیابی سے عبور کر لیا۔ ریاض احمد بھٹی نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ پیر کو سندھ بار کونسل ضلع ملیر کے امیدوار ریاض احمد بھٹی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے سندھ ہائی کورٹ پہنچے۔ ہزاروں وکلاء نے ریاض احمد بھٹی کا شاندار استقبال کیا۔ وکلاء کی بڑی تعداد نے پھولوں کے ہار پہنائے، ریاض احمد بھٹی کے حق میں نعرے بازی کی۔ وکلاء کا کہنا تھا کہ جو کالا کوٹ ہے، بھٹی تیرا ووٹ ہے، بھٹی تیری جیت انشاءاللہ ملیر کی مجبوری ہے، بھٹی کا لانا ضروری ہے، بھٹی تیرے جان نثار بے شمار ہیں۔ شمار وکلاء نے تلاوت کے بعد ریاض احمد بھٹی کی کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ وکلاء نے جلوس کی صورت میں ریاض احمد بھٹی کے حق میں نعرے لگائے اور اے جی آفس پہنچنے رمضیاز احمد بھٹی نے ضلع ملیر کے نشست کے لیے اپنے کاغذات جمع کرائے۔ سندھ بار کونسل کے الیکشن کا پہلا مرحلہ آسانی سے عبور کر کے اپنی یقینی جیت کی پہلی کیل ٹھوک دی۔ وکلاء کا کہنا تھا کہ ریاض احمد بھٹی ملیر کی نشست کے لیے مضبوط امیدوار موجود ہیں۔ ریاض احمد بھٹی سے کراچی کے وکلاء دل سے محبت کرتے ہیں، ان کی شخصیت اعلیٰ ہے اور ہمدرد شفیق استاد ہیں، ہر ایک کی عزت کرنا، بسم اللہ سلامت رہیں کہنا ان کا وتیرہ ہے اور ماہر قانون دان۔ ہمیں وکلاء نے ریاض احمد بھٹی کو نوجوان بچوں کے لیے قانون کی ایک بڑی یونیورسٹی قرار دیا۔ سندھ بار کونسل کے الیکشن 1 نومبر کو ہوں گے۔ امیدوار وکلاء نے الیکشن مہم تیز کر دی۔ سندھ بار کونسل ضلع ملیر کی نشست کے امیدوار سابق جنرل سیکرٹری ملیر بار ریاض احمد بھٹی کی وکلاء ریلی نے سب کو حیران کر دیا۔ ریاض احمد بھٹی کی ریلی میں ہزاروں وکلاء نے شرکت کی اور پیر کو ریاض احمد بھٹی نے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے بعد اے جی آفس سے باہر آئے ہوئے پہلے سے موجود وکلاء کی بڑی تعداد نے ریاض احمد بھٹی کو احصار میں لیا اور ان کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے دیکھتے ہی دیکھتے وکلاء کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ایک ریلی کی صورت اختیار کر گئی۔ وکلاء نعرے لگانے پر مجبور ہو گئے، دیکھو دیکھو کون آیا۔ وکلاء نے جواب میں کہا کہ شیر آیا شیر آیا۔ ریاض احمد بھٹی نے ریلی کی قیادت کی۔ وکلاء کے ریاض احمد بھٹی کو جیت کی ایڈوانس مبارکباد۔ سندھ بار کونسل ضلع ملیر کے امیدوار ریاض احمد بھٹی نے وکلاء کی جانب سے حوصلہ افزائی پر وکلاء کا شکریہ ادا کیا۔ ریلی میں شامل سینکڑوں وکلاء کو خود پھولوں کے ہار پہنائے۔ وکلاء نے حمایت مکمل یقین دہانی کرائی اور ان کی سابقہ کاوشوں کی تعریف کی۔ کراچی بار کے جنرل سیکرٹری رحمان قرائی، سندھ ہائی کورٹ کے صدر سرفراز موتیلو نے بھی ملاقات کی، پہلے مرحلے کی کامیابی پر مبارکباد بھی دی۔ ملاقات کے پہلے مرحلے میں ریاض احمد بھٹی کی جانب سے ریلی میں شامل وکلاء کے لیے ڈنر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ سے پی ایچ ڈی کی ڈگری عطا کی گئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملائیشیا کی جانب سے لیڈرشپ اور گورننس میں پی ایچ ڈی کی اعزازی ڈگری عطا کر دی گئی۔ اعزاز ڈگری وزیر اعظم کی قیادت، گورننس اور عوامی خدمت کے میدان میں نمایاں خدمات کے اعتراف میں دی گئی۔ یہ اعزازی ڈگری ریاست پہانگ کی ملکہ اور انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی آئینی سربراہ محترمہ تنکو عزیزہ مینا میمونہ اسکندریہ نے وزیر اعظم کو پیش کی۔ اس موقع پر ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی جس میں اعلیٰ حکومتی شخصیات، یونیورسٹی انتظامیہ، طلباء و طالبات اور معزز مہمانوں نے شرکت کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ملکہ پہانگ نے تقریب سے خطاب بھی کیا، جس میں دونوں شخصیات نے تعلیم، قیادت اور مسلم دنیا کے درمیان تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ بھارت کوئی طیارہ نہیں گرا سکا، ترجمان پاک فوج کے مارکہ حق میں چینی ہتھیاروں کی مؤثر کارکردگی کی توثیق۔ غیر ملکی جریدے بلومبرگ کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہماری فوجی ترقیاتی حکمت عملی پیش ہمیشہ مؤثر اور کارگر پلیٹ فارمز اور اندرونی پاکستانی ٹیکنالوجی کو شامل کرنا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم ہر قسم کی ٹیکنالوجی، چاہے وہ خود ساختہ ہو یا مشرقی اور مغربی، اس کے حصول کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان بھارت کے ساتھ ہتھیاروں کی دوڑ میں شامل نہیں۔ پاکستان نے کبھی بھی اعداد و شمار اور حقائق سے کھیلنے یا چھپانے کی کوشش نہیں کی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے تصدیق کی ہے کہ مارکہ حق میں ہندوستان پاکستان کا کوئی بھی طیارہ نہیں گرا سکا۔ بلومبرگ نے لکھا کہ ایک ہفتہ قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 7 بھارتی طیارے مار گرائے جانے کی تصدیق کر چکے ہیں۔ بلومبرگ نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ مارکہ حق میں پاکستان کے چینی ساختہ J-10C نے رافیل سمیت متعدد بھارتی فضائی طیارے مار گرائے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے مارکہ حق میں پاکستانی ہتھیاروں بشمول پاکستانی افواج میں شامل چینی پلیٹ فارمز کی مؤثر کارکردگی کی توثیق کی۔ بلومبرگ نے کہا کہ اگست میں پاکستان نے Z-10ME حملہ آور ہیلی کاپٹر کو بھی اپنے ہتھیاروں میں شامل کرنے کا اعلان کیا۔